खबर आपको देते हैं, इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म नहीं रहे के खिलाफ तहरीक एतमाद कामयाब हो गई है। मैं पूछना चाहता हूँ, मैं वो क्या जुर्म करना था जो आपने अदालतें खोल दी? अपने ओहदे से इस्तीफा देता हूँ। मुस्तफी होने का ऐलान कर रहे हैं। पाकिस्तान की सियासत एक ऐसी कहानी है जहाँ हर मोड़ पर साजिश है, जद्दोजहद और ताकत का खेल है, और वो बसात है जहाँ सिर्फ सीटों को हरकत दी जाती है। ये कहानी 2022 से शुरू हुई जब पाकिस्तान एक मकबूल तरीन लीडर इमरान खान के पास था। मेरे पाकिस्तानियों, अचानक उसे इक़्तिदार से महरूम कर दिया जाता है। इमरान खान साहब पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म नहीं रहे। लेकिन क्या ये सिर्फ महंगाई की वजह से था या इसके पीछे अमेरिका की साजिश थी, जो इमरान खान खुद भी कहता था? मेरे अमेरिका का क्या बिगाड़ा है? होता कुछ ऐसे, अप्रैल 2022 पाकिस्तान में महंगाई अपने अरूज पर थी। आटा, चीनी, तेल सब महंगे थे। प्याज 370 रुपए किलो, शिमला मिर्च 600 रुपए किलो। हर तरफ एहतजाज थे और एक ही सवाल था, आखिर ये सब कुछ क्यों हो रहा है? उस वक्त वजीर आज़म इमरान खान थे, एक ऐसा लीडर जो आवाम के दिलों पर राज करता था, जिसके चाहने वाले अभी भी हजारों ने लाखों में। करप्शन के खिलाफ जद्दोजहद, एक नए पाकिस्तान का ख्वाब और खुददारी की पॉलिसी, ये वो उसकी बातें थी जो लाखों पाकिस्तानियों को अपनी तरफ मुतवज्जे कर रही थी। और साथ ही एक इस्लामिक टच कि मैं पाकिस्तान को रियासत मदीना के असूलों पर चलाऊंगा। मगर जितना बड़ा ख्वाब हो उतनी बड़ी साजिश होती है। महंगाई की आंधी चल रही थी, मगर इस कहानी का असल मोड़ उस वक्त आया जब आलमी इदारा IMF ने पाकिस्तान को कर्जा देना बंद कर दिया। आप सबका ये सवाल होगा, IMF है क्या? IMF यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड बज़ाहिर एक ऐसा अदारा है जो दुनिया में हर ममालिक को कर्जा देता है ताकि उनकी मैशत संभल सके और वो मुल्क तरक्की कर सके। लेकिन इसका असल कंट्रोल अमेरिका के पास है। पाकिस्तान को 2019 में 6 अरब डॉलर का कर्जा दिया गया, किस्तें मिल रही थी, लेकिन अप्रैल 2022 में अचानक ये पैकेज रोक दिया जाता है। ये वो लम्हा था जब मैशत लरज उठी, मार्केटें हिल गई, आवाम सड़कों पर निकल आई और नारे लगाने लगी, और आखिरकार 10 अप्रैल 2022 को इमरान खान की हुकूमत गिर जाती है। खबर आपको देते हैं, इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म नहीं रहे। बज़ाहिर तो ये सब कुछ एक जमहूरी अमल था, मगर क्या ये सब कुछ इत्तेफाक से हुआ या इस खेल के पीछे कोई और भी साजिश शामिल थी, और भी ताकत बैठी हुई थी? इसका जवाब इमरान खान ने खुद ही दिया। एक अमेरिकी अफसर धमकी देता है कि अगर तुमने अपने प्राइम मिनिस्टर को ना हटाया तो तुम्हारे से हम बहुत बुरा करेंगे। और इमरान खान ने सवाल उठाया। उनका कहना था कि उनकी हुकूमत को गिराने में अमेरिका का हाथ है। यहाँ से कहानी एक नया रुख लेती है। इमरान खान का इल्जाम था कि ये सब कुछ अमेरिकी मंसूबा है और सबसे अहम किरदार अमेरिका का है इसमें, और सबसे अहम किरदार अमेरिका के सफारतकार डोनाल्ड लो का है। डोनाल्ड लो एक ऐसा नाम जो पाकिस्तान की तारीख में अचानक से उभरा। वो पाकिस्तान में आए, अहम मुलाकातें की और कुछ ही दिन के बाद इमरान खान की हुकूमत गिर जाती। क्या ये सब कुछ एक मंसूबे का हिस्सा था? इमरान खान के मुताबिक अमेरिका को सबसे बड़ा खदशा था पाकिस्तान चीन के करीब जा रहा है। इमरान खान के जाने के बाद अवाम फिर से सड़कों पर आ गई, इम्पोर्टेड हुकूमत ना मंजूर के नारे लगाने, और लाखों लोगों ने इमरान खान की वापसी के लिए जदोजहद की। यह एहतजाज सिर्फ एक सियासतदानी अहमियत नहीं था, ये दरअसल एक बयानिया था, खुददारी का, आज़ादी का। तो उसका एक सवाल था, क्या वाकई पाकिस्तान आज़ाद है या आज भी किसी के इशारे पर चल रहा है? ये कहानी सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद नहीं, दुनिया के कई ममालिक में यही खेल खेला जा रहा है। जो मुल्क अमेरिका से दूर होता है, चीन या रूस के करीब होता है, वहाँ अचानक से उसकी हुकूमत गिर जाती है और नया लीडर वो आता है जो अमेरिका से दोस्ती करता है। पाकिस्तान की मिसाल हमारे सामने, मगर ये कहानी यहीं ख़त्म नहीं होती, मगर ये सिलसिला आगे बढ़ता है। बांग्लादेश, ईरान, यूक्रेन, नेपाल और अब भारत भी। लेकिन असल सवाल ये है, क्या वाकई इमरान खान की हुकूमत का खात्मा अमेरिका की साजिश थी या ये सब कुछ पाकिस्तान की अपनी कमजोरियों का नतीजा था? ये सवाल आज भी जिंदा है और इसी से हमारी कहानी आगे बढ़ती है। पाकिस्तान के बाद यह खेल जनूबी एशिया दूसरे मुल्क बांग्लादेश में शुरू होता है। ये वही बांग्लादेश जो मशरक़ी पाकिस्तान था,
مگر 1971 کی جنگ کے بعد یہ علیحدہ ہو گیا۔ کئی دہائیوں تک شیخ حسینہ واجد کی جماعت عوامی لیگ آج سب سے بڑی سیاست کی جماعت تھی۔ ان کے پاس پارلیمنٹ میں 2/3 نہیں بلکہ 75% اکثریت تھی۔ عام حالات میں ایسی اکثریت رکھنے والے کی حکومت گرانا آسان نہیں، یہ سمجھ بھی نہیں آتا ہے، ناممکن سا لگتا ہے، مگر پھر وہی کہانی وہی کھیل جیسے پاکستان میں پیدا ہوا تھا۔ شیخ حسینہ واجد نے چین کے ساتھ دستخط کیے تو کچھ معاہدے طے کیے۔ امریکہ کے نزدیک خطے میں چین کا اثر و رسوخ بڑھانا ایک ایسا زہر ہے جو اس سے برداشت نہیں ہوتا۔ اگر کوئی ملک کے ان سے ہاتھ ملائے تو وہ اس سے برداشت نہیں ہوتا۔ اسی دوران بنگلہ دیش میں اچانک احتجاج شروع ہو گئے، طلباء اور نوجوان سڑکوں پر نکل آئے، نعرے لگنے لگے۔ کہانی کی جڑیں پرانی تھی۔ 1971 کی جنگ آزادی کے بعد بنگلہ دیش میں کوئٹہ سسٹم طارق کروایا گیا، جس کے تحت سرکاری نوکریوں میں ایک خاص حصہ جنگ میں حصہ لینے والوں کے لیے مخصوص تھا۔ یعنی سادہ الفاظ میں یہ سمجھ لیں، اچانک یہ دوبارہ ایک بڑا تنازع بنا۔ طلباء نے کہا کوئٹہ ناانصافی ہے، اس کے خلاف تحریک چلی، دیکھتے ہی دیکھتے پورا ملک ہل گیا، احتجاج بڑھتے گئے، تشدد ہوتے رہے، خون بہتا گیا، اور پھر وہی ہوا جو پاکستان میں ہوا۔ شیخ حسینہ کی حکومت جو ناقابل قسط تھی وہ گر گئی۔ بنگلہ دیش کی پرائم منسٹر حسینہ نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ شیخ حسینہ کو اقتدار چھوڑنا پڑا اور وہ بھارت پر پناہ لینے پر مجبور ہو گئی۔ جاتے جاتے انہوں نے بھی وہی الزام لگایا۔ ان کا یہ کہنا تھا یہ سب کچھ امریکہ نے کروایا ہے، اس کے پیچھے بھی رونالڈو کا ہاتھ ہے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان ایک اور مثال ہے ایران۔ سال 1953 ایران کے وزیر اعظم محمد مصدق نے ایک ایسا فیصلہ کیا جس نے مغرب کو ہلا دیا۔ انہوں نے اعلان کیا ایران کا تیل اب قومی ملکیت ہے، یعنی کہ ملک کے وسائل صرف ایران کی عوام کے لیے ہے، کسی برطانوی یا امریکہ کے لیے نہیں۔ یہ فیصلہ عوام کو تو بہت پسند آیا لیکن امریکہ کو نہیں۔ امریکہ اور برطانیہ نے یہ ناقابل برداشت کیا۔ انہوں نے مل کر ایک خفیہ آپریشن لانچ کیا، آپریشن جکس کہا گیا۔ چند ہفتوں میں ایران کی بھی سیاست حل چل کر رہ گئی۔ احتجاج، فسادات اور آخرکار محمد مصدق کی حکومت گر گئی۔ ان کی جگہ ایک ایسا بادشاہ مسلط ہوا تو مغرب کا وفادار تھا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب دنیا نے پہلی بار دیکھا ایسے امریکہ اپنے خلاف جانے والوں کے ساتھ کرتا ہے۔ پاکستان میں عمران خان، بنگلہ دیش میں شیخ حسینہ اور ایران میں محمد مصدق، ان تینوں ملک میں ایک ہی واردات کی گئی، ایک ہی طریقے سے کی گئی۔ پہلے معیشت پر دباؤ اور پھر عوام کو سڑکوں پر لانا اور آخرکار حکومت گرا دینا۔ اور یہی کھیل اب انڈیا کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے۔ کبھی 50% ٹیکس لگا دینا، کبھی H1 ویزا پر ٹیکس لگا دینا، اور یہ سب کچھ امریکہ کی سازش ہے انڈیا کی حکومت کو گرانے میں۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوگا، لیکن انڈیا چین کے پاس جا رہا ہے اور امریکہ اس کو گرانے کی فل کوشش کر رہا ہے۔ وقت آ گیا ہے پاکستانی عوام، سیاستدان اور ادارے فیصلے کریں وہ کیسا ملک چاہتے ہیں۔ ایک ایسا ملک جو دوسروں کے فیصلوں پر چلے یا ایسا ملک جو خود مختار ہو۔ اور اب لگ ایسے رہا ہے کہ انڈیا کی حکومت گرنے والی۔ بقیر آپ اس کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ کریں۔ میں نے ایک اور عمران خان کے اوپر ویڈیو بنائی ہے، اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو پر کلک کریں۔ امریکہ بیٹھ کے وہاں سے جو مرضی کرے، امریکہ تمہارے سے بڑی سپر پاور اوپر ہے اللہ۔